बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं हमेशा जब पुलिस की बात करता हूँ तो मैं पंजाब पुलिस का ज़्यादा जिक्र करता हूँ। तो शायद क्योंकि मेरा ताल्लुक़ पंजाब से और यहाँ की ख़बरें मेरे तक पहुँचती हैं, तो उस पे मैं हमेशा विलाग कर देता हूँ, जिसमें पुलिस मुलाज़मीन के मसाइल हैं, जिसमें पुलिस मुलाज़मीन की तरफ से की जानी ज़्यादतियाँ हैं, ये सारी मैं डिस्कस करता हूँ। लेकिन आज मैं जो डिस्कस कर रहा हूँ जनाब, वो बलूचिस्तान से हमारे कुछ पुलिस मुलाज़मीन हैं जिनको तकलीफ़ हुई और उन्होंने मुझसे मदद तलब की। और ये हैं जी सैयद तारिक शाह, हेड कांस्टेबल हैं। और नाज़रीन, ये मैं आपको पूरी स्टोरी सुना देता हूँ कि किस तरह जब बैल लड़ते हैं, दो बैलों की लड़ाई में जो नीचे घास फूस होता है या छोटे छोटे जो बेचारे पौधे होते हैं, वो किस तरह कुचले जाते हैं। नाज़रीन, 2021-22 की बात है। इससे पहले जितने भी पंजाब बलूचिस्तान पुलिस में लोग छोटी छोटी बातों पे डिसमिस हुए, बर्खास्त हुए मुलाजमत से, और उनकी तादाद कोई 1000 या 1000 से ज़्यादा थी। ये उन दिनों की बात है कि अब्दुल खालिक शेख जो हैं वहाँ इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस थे जी, और जवाद डोगर साहब जो हैं ये वहाँ एडिशनल आईजी थे। अब क्योंकि नफरी बलूचिस्तान में पहले कम है, स्किल्ड लोग नहीं हैं, तो इन्होंने ये किया, इन्होंने कहा जी कुछ ऐसा कर लेते हैं। कमेटी इन्होंने बना दी, आईजी साहब ने, अब्दुल खालिक शेख साहब ने। और उसके बाद उस कमेटी के ज़िम्मे ये लगाया कि आप उन तमाम लोगों को बुला लें जो 1000 या 1500 या 2000 हैं जिन्हें डिसमिस किया गया। वो बैठ के उनको आप स्क्रूटनी करें, उनमें से जिनकी छोटी छोटी गलतियाँ हैं, करप्शन की गलती नहीं है, छोटी सी गैर हाजिरी है या कुछ ऐसा है, आप उनको बहाल कर दें जी। जवाद डोगर साहब ने जी वो कमेटी जो थी, तीन, एक जो उसमें डीएजी थे, एक और साहब थे, और उसमें जवाद डोगर साहब उसको हेड कर रहे थे। इन्होंने जनाब उनके इंटरव्यूज़ किए, और ये तमाम लोगों में से कोई 538, जिसमें कांस्टेबल भी थे, हेड कांस्टेबल भी थे, एएसआई भी थे, ये मुलाजमीन उन्होंने बहाल कर दिए। अब नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि अब्दुल खालिक शेख साहब और जवाद डोगर साहब की टसल शुरू होती है जी। टसल कुछ ये थी कि जी अब्दुल खालिक शेख साहब को कुछ शवा हुआ, शक हुआ कि जवाद डोगर साहब कोशिश कर रहे हैं कि उनकी जगह आईजी लग जाए। अब इस टसल में जो मुलाजमीन बहाल हुए थे वो ज़ेर ताबू आ गए। इसी कशमकश में जवाद डोगर साहब का तबादला हो गया जी, और वो इस्लामाबाद चले गए। लेकिन अब्दुल खालिक शेख साहब जो वहाँ के आईजी थे, उन्होंने ये किया कि एक इंक्वायरी शुरू करा दी कि जी जवाद डोगर साहब ने ये जो मुलाजमीन हैं वो गलत बहाल किए, और उसमें बहुत सी बदउनवानियाँ की गई हैं। नाज़रीन, 2022 के बाद कोई 338 मुलाजमीन जो बहाल हुए थे उनको तनख्वाहें मिलती रहीं, लेकिन 200 या 211 मुलाजमीन ऐसे थे जिनको तनख्वाहें नहीं मिली, स्टिल तनख्वाहें नहीं मिली। यानी 18 माह उनसे काम कराया गया, उनसे ड्यूटियां कराई गई, उनको सब कुछ किया गया, लेकिन उनको तनख्वाह नहीं मिली। उन्होंने अप्रोच की, और मुबैना तौर पर मुझे जो तारिक शाह ने बताया कि जी वहाँ के अली इमरान हैं अकाउंटेंट जनरल, उन्होंने कहा जी कि मुझे 40,000 रुपये फ़ी मुलाजिम के तहत दे तो मैं आपकी तनख्वाह करा दूंगा, वरना ये तनख्वाह आपको नहीं मिलेगी। तो क्योंकि इनके पास पैसे नहीं थे, इन्होंने 40,000 फ़ी बंदा नहीं दिया, तो अकाउंटेंट जनरल जो हैं उन्होंने भी इतराज़ लगा कि ये फ़ाइल वापस भेजी, और बहाना मिल गया पुलिस को। अब मुसीबत ये है नाज़रीन के जितने भी ये मुलाजमीन हैं और उनके वो आर्डर्स इन्होंने विदड्रॉ करने शुरू कर दिए, जो पहले आर्डर्स थे, यानी डिसमिसल जो पुरानी थी उनके, वो आर्डर्स विदड्रॉ कर दिए अपने किए हुए जवाद डोगर साहब के। ये मुलाजमीन इसको लेके चले जाते हैं जी सर्विस ट्रिब्यूनल में। सर्विस ट्रिब्यूनल जो है इस पे फैसला करती है कि जी ये जो बहाल हुए हैं मुलाजिम, क्योंकि ये बहाल कर दिए गए और उसके बाद 2-2 साल 18-18 माह तकरीबन इन्होंने मुलाजमत की, इनकी प्रमोशंस हो गई, इन्होंने कोर्सेज किए, यानी जो एएसआई थे वो सब इंस्पेक्टर हो गए, जो हेड कांस्टेबल था वो अपने कोर्स पे चला गया और वो एएसआई हो गया, ये सारा प्रोसेस भी हो गया, तो फिर आप कैसे वापस ले सकते हैं। अब सर्विस ट्रिब्यूनल के जो चेयरमैन हैं उन्होंने ये फैसला किया, बहुत अच्छा फैसला था, क्योंकि बड़ा क्लियर है कि अगर एक दफ़ा आप कुछ मराज या कोई चीज़ ऐसी ले लेते हैं उसके बाद वो आपसे नहीं ली जा सकती, ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए चेयरमैन सर्विस ट्रिब्यूनल ने इनका फैसला कर दिया। और अब स्टोरी ये है नाजरीन कि ये फैसला इनका होता है जी 17 जून 2024 को, और इस फैसले पे कोई इम्प्लीमेंट नहीं किया जा रहा। अब मज़े की बात यह है कि एक फ़ैसला होता है, सर्विस ट्रिब्यूनल का फ़ैसला होता है जो कि करते हैं चेयरमैन, फैसला करते हैं,
اور وہ امپلیمنٹ نہیں کر رہا محکمہ، اور ان کو دوبارہ ان کی حاضری نہیں کی جا رہی جو ڈسمس ہوئے یا جن کو تنخواہیں نہیں ملی ان کو تنخواہیں نہیں دی جا رہی۔ ناظرین میں آپ سے عرض کرتا چلوں کہ یہ جو سروس ٹریبونل ہے بیسکلی ایک ٹریبونل ہے، اور اس کے جو ممبران ہوتے ہیں وہ ججز نہیں ہوتے، حالانکہ سروس ٹریبونل کے جو چیئرمین ہوتے ہیں وہ ایک ریٹائرڈ جسٹس ہوتے ہیں، اور اس کے جو ممبرز ہوتے ہیں اس میں کچھ سیشن ججز ہوتے ہیں اور کچھ جو انتظامیہ سے 20 یا 22 گریڈ کے 21 گریڈ کے افسران ہوتے ہیں وہ آ کے اس کو سنتے ہیں، اور یہ ٹریبونل ہوتا ہے۔ سروس ٹریبونل کے کیے ہوئے فیصلے کی اپیل جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ہوتی ہے، اور سپریم کورٹ میں اگر یہ ایکسیپٹ ہو جائے کہ جی یہ فیصلہ غلط ہوا ہے، لیو فار گرانٹ کیا جاتا ہے، اور لیو فار گرانٹ کے بعد اس کا ٹرائل ہوتا ہے، اور یا فیصلہ ختم ہو جائے گا یا اس کو بحال کر دیا جائے گا۔ بہت سے کیسز ایسے ہوتے ہیں ناظرین، موسٹلی کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں لیو فار گرانٹ نہیں ہوتی، اور اسی فیصلہ جو سروس ٹریبونل کا ہے اس کو امپیکٹ رکھا جاتا ہے، اسی کو کہا جاتا ہے کہ اس پہ عمل درآمد کیا جائے۔ اب یہ جو درمیانی پیریڈ ہوتا ہے اس لیے میں بڑا مسئلہ ہے کہ محکمے ضد کر رہے ہوتے ہیں، وہ اس کو امپلیمنٹ نہیں کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ سروس ٹریبونل کے پاس کوئی اختیارات نہیں ہیں کہ وہ کنٹیمپٹ کا نوٹس جاری کریں کہ جو حکم عدولی کر رہا ہے عدلیہ کے یا ٹریبونل کے فیصلے کی۔ اب کیونکہ ان کے پاس اختیارات نہیں ہیں تو لوگ پھر ہائی کورٹ میں جاتے ہیں اور ہائی کورٹ میں جا کے امپلیمنٹ کرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب ہائی کورٹ نے بھی اس پہ کلیئر سٹانس لے لیا کہ نہیں جی یہ فیصلہ جو ہے یہ سروس ٹریبونل خود کرے گی، کیونکہ اس کے پاس سول کورٹس کے ججز کے اختیارات ہیں۔ اب اس میں کچھ ججز یہ کرتے ہیں ٹریبونل کے کہ وہ تنخواہ بند کر دیتے ہیں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کے، اور پھر یہ فیصلہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے۔ قانوناً تو یہ ہونا چاہیے ناظرین کہ جب سروس ٹریبونل کا کوئی ایک فیصلہ ہوتا ہے تو اس فیصلے کو امپلیمنٹ ہونا چاہیے۔ اگر محکمہ اس کے خلاف اپیل میں جاتا ہے، اس میں سی پی ایل اے میں جاتا ہے سروس ٹریبونل میں، تو جب اس کا ڈیسیژن ہوگا پھر محکمہ اس کو ختم کر دے، لیکن اس فیصلے کو روک کے یہ کہہ دینا کہ کیونکہ ہم نے سپریم کورٹ میں اپیل کی ہوئی ہے ہم اس کو امپلیمنٹ نہیں کر سکتے، یہ بالکل غلط ہے، قانوناً بھی غلط ہے۔ تو ایسے ملازمین کو چاہیے کہ وہ دوبارہ ایک سی ایم دائر کریں اسی ممبر کے پاس سروس ٹریبونل کے، اور اسے کہیں کہ جناب آپ اس فیصلے کو امپلیمنٹ کرائیں، اور وہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے۔ ناظرین ہٹ دھرمی ہے پولیس ڈپارٹمنٹ کی اور باقی ڈپارٹمنٹس کی، باقی ڈپارٹمنٹ اتنی ضد نہیں کرتے، لیکن ہمارا جو محکمہ ہے پولیس کا اور اس کے افسران، کیونکہ وہ خود نعوذ باللہ خود کو خدا سمجھتے ہیں، وہ نوری مخلوق ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا مواخذہ کوئی نہیں کر سکتا، ہمیں کوئی کچھ نہیں کر سکتا، تو اس لیے وہ اپنی ہٹ درمی اور ضد میں ایسے فیصلے کرتے ہیں۔ جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ دو بیلوں کی لڑائی، دو سانڈوں کی لڑائی میں یہ بیچارے جو مظلوم پولیس والے ہیں، جو 538 ملازمین ہیں، یہ پس رہے ہیں، اور ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، غربت کی انتہا ہے، اسی تنخواہ پہ ان کا گزارا تھا۔ آپ دیکھیں کہ جیسا کہ وہ بتا رہے ہیں مجھے وہ جو طارق شاہ ہیں کہ سر دیکھیں کہ یہ اب جو ہیں وہ اکاؤنٹنٹ جنرل وہ پیسے مانگ رہا ہے، کلرک پیسے مانگتے ہیں، ہم کہاں سے کریں، کہاں سے دیں؟ تو میری پھر ریکویسٹ ہوگی چیف منسٹر آف بلوچستان سے کہ اس معاملے کو دیکھیں اور ان آرڈرز کو امپلیمنٹ کرائیں۔ موجودہ آئی جی صاحب جو بھی ہیں، میں ان کا نام نہیں جانتا، ان سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا کہ یہ آپ کے بچے ہیں، یہ ملازمین آپ کے بچے ہیں، آپ اس فیصلے پہ عمل درآمد کرائیں۔ یہ آپ کے سروس ٹریبونل کا فیصلہ ہے، امپلیمنٹ ہونا چاہیے۔ اگر آپ سی پی ایل اے میں جانا چاہتے ہیں تو آپ جائیں، اس کے بعد جو بھی وہاں سے فیصلہ ہوگا آپ اس پہ عمل درآمد کر لیجئے گا، لیکن ابھی ان کو بحال ہونا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔